सवाल करो तो ये बहकी बहकी बातें करने लगते हैं, फिर पूछो कुछ मत, इनकी सिर्फ सुनो। तो हाँ, बहुत इखलाक वाले सुन्नी बड़े अच्छे हैं। जो सुन्नी सुनता है ना, हाँ ये बहुत अच्छे है, और जो सुन्नी ने बोला ना ये कैसा, झगड़ालू सुन्नी है। तो अब जैसे हमने सवाल पूछे तो ये आ गए अपने ऊंचेपने पे। अब आइए तालिबुर रहमान का ये ऊंचापना सुन लीजिए, सुनिए। आपने कहा कि देखो जब अल्लाह ताला अर्श जो है वो अर्श पर जब अर्श नहीं था फिर अल्लाह कहाँ था, तो ये सवाल तो एक पागल ने पहले ही कर दिया था। उन्होंने कहा कि अच्छा अल्लाह का जब आसमान नहीं थे तो अर्श कहाँ था, तो उसका जवाब उन्होंने ये दिया कि कान अर्श हुवल मा, जब आसमान नहीं था तो अल्लाह ताला का अर्श पानी पर था। अच्छा जब पानी नहीं था तो फिर वो अर्श कहाँ पर था, कहा वो मेरे बाप पर था। अच्छा तुम्हारा बाप किस पर था, कहा तेरी माँ पर था। देख रहे हैं ऊंची ज़बान, बदनाम ये सुन्नी उलमा को करते हैं कि सुन्नी उलमा बड़े फैश को होते हैं, बड़ी बदतमीज़ी से बात करते हैं। किसी ने सवाल पूछा है तालिबुर रहमान से कि तुम कहते हो अल्लाह अर्श पर है, बताओ जब अर्श नहीं था तो अल्लाह कहाँ था। तो तालिबुर रहमान कहता है उसका जवाब दिया हमने कि अर्श उसके पानी, अर्श जो है उसके पानी पर था। कहा अच्छा जब पानी नहीं था तो फिर अर्श कहाँ था, तो कहा वो तेरी माँ पर था, तेरे बाप पर था। और बोले बाप किस पे था, तो बोले तेरी माँ पे था। कितने फैश को है ये लोग, यानी संजीदा गुफ्तगू इनको नसीब नहीं होती। और क्यों नहीं होती, अल्लाह के नबी ने बताया था ये फितनों के कायद होंगे। और इनके मानने वालों की कम से कम जिसकी 300 भी तादाद है, 300 भी उसके अगर मानने वाले हैं तो उसके बारे में रसूलुल्लाह ने बता दिया। तो पहला फितना परवर आपने जाना कौन था, एक फितना परवर के चेहरे से भी मैंने नकाब उठाया, वो था इब्ने तैमिया। अब आइए, इब्ने तैमिया को तो उसकी मौत मार दिया उस दौर के उलमा ने। जैसे कि 4 बिन दुरहम को गला दबा के खत्म किया गया, खत्म हो गया उसका नजरिया कि अल्लाह जिस्म रखता है। 661 हिजरी में इब्ने तैमिया ने 4 बिन दुरहम के अकीदे को जिंदा किया, और उस जमाने में इब्ने तैमिया के इस नजरिया और अकीदे की धज्जियां उड़ाई गई, अकीदा खत्म हो गया। तो उसके बाद एक शख्स और पैदा हुआ जिसने इस अकीदे को दोबारा फिर जिंदा किया। अब वो शख्स कौन था, उसका तारुफ मैं हदीस की रोशनी में दूंगा, ताकि आप देखें कि हमारे उलमा जब बोलते हैं तो बगैर दलील के नहीं बोलते। चलिए आइए पहली हदीस देखते हैं। ये है सही मुस्लिम, बैठ जाइए भाई। ये है सही मुस्लिम, हदीस की मोतबर किताब सियासत्ता में शामिल। इसकी हर हदीस सही है। जिल नंबर इसकी 2, किताबुल फितन व अशरात सात, क़यामत की निशानियों का बयान। हदीस नंबर 7165। 2 हदीसें मैंने अंडरलाइन की, मैं नीचे वाली पढ़ रहा हूँ वक्त बचाने के लिए। दोनों हदीस का मफहूम एक ही है। हदीस ये है कि इमाम मुस्लिम कहते हद्दसना अबू बकर इब्ने अबी शैबताना वकीउन, वो कहते हदीस बयान की इमाम अबू बकर इब्ने अबी शैबा ने वकी ने अन इक्रिमा इब्ने अम्मारिन, और उनसे रिवायत करते हज़रत इक्रिमा से, वो रिवायत करते हैं हज़रत इक्रिमा इब्ने अम्मार से, अन सालिम, और वह हज़रत सालिम से रिवायत करते हैं अन इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, वह हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर से रिवायत करते हैं। क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन बैते आयशा, अब्दुल्लाह इब्ने उमर कहते हैं कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया उस वक्त कि जब आप हज़रत आयशा के हुजरे के पास थे। फ़क़ाल, अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया अरासल कुफ्र मिन हा हुना, ऐ लोगो कुफ्र का सरगना। अब मैं आपकी बम्बैया लैंग्वेज में बोलता हूँ, सरगना तो ये अच्छा लफ्ज हो गया, कुफ्र का डॉन, समझ में आ गया। कुफ्र का सरगना इस तरफ से निकलेगा, इशारा किया आपने एक दिन। कहाँ खड़े अल्लाह के नबी, हजरत आयशा के उजरे आयशा के पास, उम्मुल मोमिनीन आयशा के उजरे के पास। मुस्लिम के अल्फाज है, हजरत आयशा के घर के पास रसूलुल्लाह खड़े थे। मिन बैती आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, हजरत आयशा के घर के पास रसूलुल्लाह खड़े और फरमाते फ़क़ाल, अल्लाह के नबी ने फरमाया रासल कुफ्र मिन हा हुना, कुफ्र का सरगना, कुफ्र का जो है सबसे बड़ा बदमाश इस सिम से निकलेगा। किस तरफ से, मिन हायसो यतलुउ कर्नुश शैतान यानी मशरिक, जिस तरफ से शैतान का सिंग निकलेगा यानी मशरिक की तरफ से। 2 पहचान बताई अल्लाह के नबी ने। पहली कि जहां से कुफ्र का सरगना निकलेगा वो इलाका किधर है, मशरिक की तरफ है। और मशरिक की तरफ से क्या निकलेगा, शैतान का सिंग। अब कर्नुश शैतान का मतलब शैतान का सिंग। मगर मिसबाहुल लुगात जो देवबंदियों की लुगात है, देवबंदी हजरात छापते, देवबंदियों के उलमा ने छापी, उन्हीं के उलमा की लिखी हुई मिसबाहुल लुगात में कर्नुश शैतान का एक और तर्जुमा इन्होंने बयान किया, और वो तर्जुमा किया शैतान की राय का पाबंद। अब उनका तर्जुमा लो,
تو بات تو اور مزیدار ہو جاتی ہے کہ اللہ کے رسول فرما رہے ہیں لوگوں راسل کفر من ہا ہونا، کفر کا سرغنہ اس طرف سے نکلے گا من حیثو یتلو قرن الشیطان، جہاں سے شیطان کی رائے کا پابند نکلے گا. جو شیطان کی رائے کا پابند ہوگا یعنی شیطان اس کا باس ہوگا یا شیطان کا چیلا ہوگا. کس طرف سے؟ یعنی المشرق. مشرق کو یاد رکھے، قرن الشیطان لفظ کو یاد رکھے. اب مشرق ہے کہاں؟ وقت ہوتا تو میں اس میں پوری تفصیل بیان کرتا، اس ذمہ داری کے ساتھ کہ اگر کسی کو ڈاؤٹ ہو تو جب چاہے بازو سے بازو ملا کے بیٹھ جائے تو میں بتاؤں کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جہاں حجرہ ہے وہاں رسول اللہ کا مزار اقدس ہے. روضے رسول کی طرف جائیں اور سرکار کے روضے کا جو حضرت عائشہ کا دروازہ تھا اسی دروازے کی سمت کھڑے ہو جائیں، اور جب وہاں سے مشرق کی طرف دیکھیں تو کون سا علاقہ آتا ہے؟ وہ آتا ہے نجد کا علاقہ. اور نجد کا نام انہوں نے بدل دیا. کیوں؟ حدیث میں بتایا تھا نجد کے بارے میں، نام رکھ دیا انہوں نے ریاض. میں نے کہا اگر کوئی طوائف اپنا نام پارسا بیگم رکھ دے تو نام بدلنے سے کیا اس کا کام بدل جائے گا؟ اگر کوئی کالی کلوٹی عورت بولے میں نور جہاں ہوں، ہائے ہائے جہاں کی نور تیرا معاذ اللہ. اگر میری والدہ کا بھی نام نور جہاں، پہلے میں بتا دوں، میں مثال دے رہا ہوں، میری والدہ کا نام الحمدللہ نور جہاں ہی ہے، مگر وہ گوری ہے بھائی، ہاں پیور پٹھان ہے. لیکن اگر کوئی میری بہن کا نور جہاں تو برا نہ مانے کہ میں مثال دے رہا ہوں، کسی کا نام کی میں تنقید نہیں کر رہا ہوں. کوئی کالی عورت ہے اور نام نور جہاں ہو تو کیا اس کے نام نور جہاں ہونے سے وہ خوبصورت اور حسین ہو جائیں گی؟ نہیں ہو جائیں گی. جو اصل ہے اصل ہے. تو اگر تم نے نجد کا نام بدل کے ریاض رکھ دیا تو کیا نحوست ختم ہو گئی؟ شیطانیت کی جو اثرات ہیں وہ ختم ہو گئے؟ نہیں ہوئے، موجود ہے. اور کتنے موجود ہے؟ ابھی حال ہی کی بات ہے، کل ہی کی بات ہے. کل جب میں اپنے ہوٹل کے روم میں تھا تو ایک شافعی المسلک جو آپ ہی کے بمبے کے رہنے والے ہیں، مولانا اشفاق احمد شریفی شافعی، اہل سنت ہے، مسلک اعلیٰ حضرت کے ماننے والے ہیں. شافعی بھی مسلک اعلیٰ کے ماننے والے ہیں، مالکی بھی جو عقیدے میں اعلیٰ کے عقیدے پہ ہے وہ سب مسلک اعلیٰ کے ماننے والے ہیں. فروغ کی بات الگ ہے. انہوں نے کتاب مجھے تحفے میں دی 73 میں سے ایک، اس میں علامہ آل رسول حضرت علامہ نظمی صاحب دامت برکاتہم القدسیہ کا مقدمہ اور تقریر چھپی بھی ہے. میں وہ پڑھ رہا تھا، اس میں انہوں نے اپنے مرید جو وہاں پر ان کا رہتا اس کا بیان نقل کیا ہے علامہ نظمی صاحب نے. آپ ہی کے بمبے کی شخصیت آل رسول ہے. میں پڑھ رہا تو میرے کو یہ حدیث یاد آ رہی تھی، میں نے کل یہ حدیث کو پھر میں نے کہا بیان میں رکھا جائے. علامہ نظمی میاں کیا کہتے ہیں کہ میں مدینہ منورہ گیا تو وہ ان کا مرید وہاں کے جو خدام ہوتے ہیں ان میں شامل بھی ہے، وہاں مرید ہے. کئی سنی ہیں جو چھپے ہوئے ہیں وہاں پر، ایسے چھپاتے اپنا ایمان ان بدبختوں کے ظلم کی وجہ سے. تو کہتا ہے کہ بیان کرتے ہیں کہ وہ جو خادم وہاں بہت شور کرتے ہیں، وہ جو نجدی خادم ہوتے ہیں نا، اور بعض تو کہتے ہیں کہ معاذ اللہ اپنے پیروں کو رسول اللہ کی جالیوں سے بھی مسلک کر کے لگا کے کھڑے رہتے ہیں، چلاتے ہیں، شور کرتے ہیں. اور قرآن کی آیت ہے کہ نبی کی بارگاہ میں اپنی آواز کو بلند مت کرو. تو خادم کہتے ہیں کہ میں نے ان متوفا جو وہاں کے رکھوالے ہوتے ہیں، پولیس ہوتی ہے، ان سے کہا کہ وہ نجد کے تھے، وہ نجدی تھے. میں نے کہا تم یار چلایا مت کرو، یہاں چلاتے ہو اور تم یہاں جو چلا کر حاجیوں پہ ظلم و ستم کرتے ہو، اور اس سے تم رسول